हर चीफ जस्टिस के रिटायर होने पर जो सुप्रीम कोर्ट का सीनियर मोस्ट जज होगा सिर्फ वही चीफ जस्टिस बनेगा, कोई 5 का पैनल शैनल नहीं बनेगा। हम आपको अपने किसी टाउट को चीफ जस्टिस नहीं बनाने देंगे, आप भूल जाएं इस बात को। कोई शख्स अपने आप को स्वाय मंसूर अली शाह जो कि 26 अक्टूबर को लेजिटिमेट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा, उसके अलावा कोई उस कुर्सी की तरफ आंख उठा के ना देखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, जनाब साबका सदूर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और मेरे वकला भाइयों बहनों, मैं असद मंजूर भट्ट साहब का ममनून हूँ कि उन्होंने हम सबको इकट्ठे किया है एक बहुत ही तारीखी मौके पर, और कल इंशाअल्लाह ताला इनकी सरबराही में एक नेशनल कन्वेंशन वकला की होने जा रही है, जिसका मकसद ये सो कॉल्ड आइनी तरामीम को मुस्तरद करना है। एक तो बात बड़ी वाज़ेह कर दी, ना तो ये मौका है, ना ये माहौल है, ना ये वक्त है कि आइनी तरमीम लाई जाए, और आइनी तरमीम लाने के लिए ना लेजिटिमेसी है इस हुकूमत की जो कि फॉर्म 47 की हुकूमत है, नाजायज़ हुकूमत है, इललेजिटिमेट हुकूमत है। तो इसलिए पहली बात तो ये वाज़ेह है। दूसरी बात ये कि हम वकील अदालती निज़ाम के सबसे बड़े स्टेक होल्डर हैं। हमने कबूल नहीं करना कोई भी मुतबादल अदालत को। पाकिस्तान की फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट सिर्फ़ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। ये फेडरल कोर्ट भी है, फेडरेशन की कोर्ट भी है, और एपेक्स कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी है। इसलिए इसके होते हुए कोई फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं बन सकती, यही फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है। बिल्कुल सही कहा मेरे दोस्तों ने कि एक बड़ी मज़मूम कोशिश हो रही है एक मुतबादल कोर्ट लाने की, जिसमें ये अपने डाउट भरना चाहते हैं, जिनसे अपनी मर्ज़ी के फैसले लेना चाहते हैं। ये भूल जाएं, ये कभी नहीं वकला होने देंगे। ये काला कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के लिए और हाई कोर्ट्स की आइनी हैसियत के लिए हमेशा खड़ा रहेगा। हम कभी भी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की आइनी हैसियत में तब्दीली नहीं लाने देंगे। कोई ऐसी अमेंडमेंट कबूल नहीं करेंगे जिससे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स बेमानी और बेवकत हो जाए। हम इसको मज़ीद मजबूत, मज़ीद ताकतवर देखना चाहते हैं इन कोर्ट्स को। और ये बात भी दुरुस्त है कि जो चीफ जस्टिस के सक्सेशन का तरीक़ाकार 18वीं तरमीम में बज़रिया आर्टिकल 175A के दिया गया है, इसको सारी पाकिस्तान की लॉयर कम्युनिटी कबूल करती है। हर चीफ जस्टिस के रिटायर होने पर जो सुप्रीम कोर्ट का सीनियर मोस्ट जज होगा सिर्फ वही चीफ जस्टिस बनेगा, कोई 5 का पैनल शैनल नहीं बनेगा। हम आपको अपने किसी टाउट को चीफ जस्टिस नहीं बनाने देंगे, आप भूल जाएं इस बात को। कोई शख्स अपने आप को स्वाय मंसूर अली शाह जो कि 26 अक्टूबर को लेजिटिमेट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा, उसके अलावा कोई उस कुर्सी की तरफ आंख उठा के ना देखे। ये वकला मंसूर अली शाह और सुप्रीम कोर्ट और आइन के साथ खड़े हैं, और हम आपको इसके साथ खिलवाड़ नहीं होने देंगे, और कोई नई किसी नाम की अदालत नहीं बनने देंगे, मुतवाज़ी या मुतबादल नहीं बनने देंगे। इस तरह हमने सुप्रीम कोर्ट का मजाक नहीं उड़ाना, और इसी कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट को ही हमने फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के तौर पे मजबूत करना है। मैं लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का ममनून हूँ कि इन्होंने एक सारी नेशन वाइड कल कन्वेंशन कॉल की है। इंशाल्लाह उस कन्वेंशन में मज़ीद तहरीक के इक़दामात का अनाउंसमेंट की जाएगी, और आपको मैं यकीन दिलाता हूँ कि इस किस्म की जो आइनी तरमीम लाने की कोशिश की गई है, ये बदतरीन मौक़ों पर भी, ये तो अयूब खां को भी जुर्रत नहीं थी कि सुप्रीम कोर्ट को रिप्लेस करता, ये तो याया और ज़ियाउल हक और मुशर्रफ को भी कभी सोच नहीं आई थी। ये लोग तो उनसे भी 2 कदम आगे चले गए हैं, जो कि अपने मुल्क की सबसे बड़ी अदालत को ख़त्म करने के चक्कर में है। ये कभी नहीं होगा और ना करने दिया जाएगा। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, ये बता दीजिएगा कि 1 साल से कन्वेंशन चल रहे हैं,
عامر صاحب یہ ایک سوال کر لیجیے گا، 1 سال سے کنونشن کیے جا رہے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس اسٹیج پہ بھی کنونشن کی ضرورت ہے؟ کیا ایکشن کی ضرورت نہیں ہے؟ جی بالکل، اس کا جتنا بھی لائحہ عمل ہوگا وہ کل طے کریں گے. آئندہ آنے والے وقتوں میں کنونشنز بھی ہوں گی، سارے ملک میں ہوگی، پشاور میں ہوگی، کراچی میں ہوگی، کوئٹہ میں ہوگی، اسلام آباد میں ہوگی، ہر جگہ ہوگی. وکلاء متحد ہیں اس کے اوپر، کوئی دو آرا نہیں ہے، سوائے چند ایک ایسے لوگ جو اپنے مفاد کی خاطر ادھر ان کا ساتھ دے رہے ہیں. اس کے علاوہ کوئی بھی جینون وکیل اس قسم کی آئینی ترمیم کو سپورٹ نہیں کر سکتا. خان صاحب ایک بات حکومت کی سر جمیشہ ترامی میں اس کے مطابق آئینی عدالت میں مفاد عامہ کی کیسز ہوں گے. اب ہم یہاں بطور کورٹ رپورٹر یہ دیکھتے ہیں سالہ سال سے کہ جو نام نہاد عوامی مفاد کے مقدمات ہوتے ہیں اس میں رات الجھ کے رہ جاتی ہے. جو ریئل مقدمات ہوتے ہیں لوگوں کے وہ بیچارے سالہ سال چلتے رہتے ہیں اور مفاد عامہ کے نام پہ روزانہ ایک شخص ہوتا ہے اور ایک پٹیشن دائر کر کے چلا جاتا ہے. کیا یہ بے تدبی ہے واقعی کہ ایک ایسی عدالت ہو جہاں مفاد عامہ کے سارے کیسز جائیں اور یہ سپریم کورٹ جو ہے وہ حقیقی عوامی کیسز سنیں؟ دیکھیے، سپریم کورٹ کا ہی کام ہے مفاد عامہ کے کیسز سننا. میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. اس میں کیس مینجمنٹ کا معاملہ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. سپریم کورٹ کو اپنی کیس مینجمنٹ بہتر بنانی پڑے گی. ہم امید کرتے ہیں کہ منصور علی شاہ آ کے کیس مینجمنٹ کی طرف غور کریں گے. ہندوستان میں بھی یہ کنٹروورسی تھی. انہوں نے ان کی سپریم کورٹ نے یہ کر دیا ہے کہ پہلے 5 سینئر موسٹ ججز جو ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل کویسچنز کو پر اپنی ججمنٹ دیں گے. باقی جتنے ان کے ججز ہیں وہ دوسرے عام مقدمات کو نپٹائیں گے. میں سمجھتا ہوں یہ سٹیپ یہاں بھی لیا جا سکتا ہے. پہلے سینئر موسٹ 5 ججز ہی یہ جو مقدمات جن کے سیاسی رنگ کے مقدمات ہیں ان کو سن لے وہاں کی طرح، اور باقی جتنے معاملات ہیں سول کرمنل وغیرہ وہ باقی 12-13 ججز ہیں وہ کریں گے. اچھا خان صاحب، جب 2007 میں وکلا تحریک چلی تھی عدلیہ بحالی کے لیے، تو اس کے بعد ایک کنٹروورسی کریٹ ہوئی تھی کہ اس وقت کے جنرل جانی پیچھے سے پش کر رہے تھے وکلا تحریک کو اور ایک بڑی منصوبہ بندی کی مائنس مشرف کی. تو اب بھی اس طرح کی کچھ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ شاید یہ جو آئینی ترمیم کے لیے آپ میدان عمل میں آئے ہیں تو کوئی آپ لوگوں کو پش کر رہا ہے، ادروائز کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے کیونکہ 2007 سے نہیں کیا جا رہا ہے ان چیزوں. دیکھیے، بات یہ ہے کہ کچھ کوئی نہیں وکیلوں کو کرتا. وکیل ہی اس سارے ملک میں ایک انڈیپینڈنٹ طبقہ ہے. باقی سب کو لالچ دیا جا سکتا ہے، دھمکایا جا سکتا ہے، ان سے کچھ کروایا جا سکتا ہے. لیکن وکلاء جس طرح 2007 میں 2002 میں ہم نے ایل ایف او کی تحریک چلائی تھی، اس ایل ایف او کی تحریک کے نتیجے میں انہیں 3 سال کی جو ایکسٹینشن دی گئی تھی اس وقت سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز کو وہ واپس لینی پڑی تھی. یہ پہلی تحریک نہیں ہے اور اس سے قبل بھی تحریکیں آتی رہی ہیں. جب بھی آئین پر کوئی حملہ ہوگا وکلاء اکٹھے ہوں گے اور آئین کا تحفظ کریں گے اور آئین کے مطابق سپریم کورٹ کا اور ہائی کورٹ کا تحفظ کریں گے.